बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्मी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलाम वालेकुम। मुझे 25 करोड़ रुपए की जरूरत थी। मैंने ये वजीफा 2 दिन किया, गैब से पैसों का इंतजाम हो गया। सिर्फ एक तस्बीह कर लें, आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। मोहतरम नाजरीन, एक ऐसा खास शानदार मुजर्रब आजमाया हुआ एक ऐसा खास किस्म का वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ कि किसी ने आपने किसी मजबूरी के वक्त जब इनको कुछ पैसे चाहिए थे तो इस वक्त उन्होंने इस वजीफे को किया। तो इस वजीफे को करने से 3 दिन के अंदर अंदर ही अल्लाह पाक ने इन पर खुसूसी फजल फरमाया और इनको जो पैसे चाहिए थे इनका इंतजाम अल्लाह पाक ने गैबी सूरत से इनके लिए पैदा फरमाया। ये अल्लाह पाक के इस मुबारक का ऐसा शानदार किस्म के वज़ाइफ आज आपकी खिदमत में पेश करूंगा कि जिनको जानकर यकीनन आप हैरान रह जाएंगे और आप देखेंगे कि अल्लाह पाक का सिर्फ एक ही ये इसम मुबारक हमारी किस कदर परेशानियों और मुश्किलात को हल कर सकता है। तो अगर आप ये जानना चाह रहे हैं कि ये मुजर्रब अमल क्या है तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपको किसी भी किस्म का कोई मसला या परेशानी या कोई बीमारी हो या किसी भी किस्म के शरई मसले के बारे में आप हल जानना चाह रहे हो तो इंशाल्लाह हमारी यही कोशिश होगी कि आपके मसले का हल जल्द अज जल्द आपको फराहम किया जा सके। आज के इस मुजर्रब और आजमूदा अमल की तरफ जाने से पहले तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि सवाब की नीयत से मेरे साथ मिलकर नमाज वाला दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हमारे एक भाई जिनका तल्लक जिला जेलम से है, पाकिस्तान के रहने वाले हैं। पिछले कुछ दिनों पहले इनकी तरफ से मुझे एक मैसेज वसूल हुआ जिसमें इनका कहना था कि आप मुझे अपना नंबर भेजे। मैंने अपना एक आजमाया हुआ वजीफा, एक अपना आजमाया हुआ अमल आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ ताकि आप मेरा ये आजमाया हुआ अमल अपने चैनल पर अपलोड करके दूसरे मुसलमानों तक पहुँचा सके और दूसरे मुसलमान भी इससे मुस्तफीद हो सके और ये ताक़यामत मेरे लिए सदका जारिया हो। तो इनका ये कहना था कि वो ड्राइविंग करते हैं, इनके पास अपनी गाड़ी नहीं है बल्कि वो किसी दोस्त की या कोई जैसे आजकल ड्राइवर चलाते हैं जो कि मालिक की गाड़ी होती है और ड्राइवर चलाते हैं, तो इस तरह से वो गाड़ी चलाते थे। तो इनका किसी लापरवाही की वजह से एक्सीडेंट हो गया और जिसकी वजह से इनकी गाड़ी का भी काफी नुकसान हुआ। जिस गाड़ी के साथ इनकी गाड़ी टकराई वो गाड़ी बिल्कुल ही खत्म हो, इसका भी बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। तो इनका ये कहना था कि मुझे 15 लाख रुपए की जरूरत, और मैं हर दर पर गया जो मेरे जानने वाले थे, सबके पास गया कि कहीं न कहीं से एक एक दो करके भी अगर मिलकर मेरा मामला किसी तरह हल हो जाए, लेकिन मुझे हर जगह से इनकार ही सुनना पड़ा। कहीं से भी मेरी पुकार का जवाब मुझे ना मिला। फिर मैं बहुत परेशान हो गया। मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था, नमाज पढ़ने के बाद वहीं बैठा हुआ अल्लाह पाक के जिक्र में मशगूल था और यही सोच रहा था कि कहाँ जाऊं, किससे मांगूं। अब तो कोई रहा भी नहीं कि जिसके पास जाया जाए। तो वो मस्जिद के इमाम साहब हैं, इनसे काफी मेरी बातचीत थी। उन्होंने मुझे देखा इस तरह से परेशान हालत में बैठे हुए तो वो मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे परेशानी की वजह पूछी तो मैंने उनसे ये सारा वाकया बयान किया। तो उन्होंने फरमाया कि आप अल्लाह पाक इसमें मुबारक जो हैं इनको अपनी जुबान पर जारी रखें। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, और खास तौर पर जब चाश्त की नमाज आप अदा करें, चाश्त की नमाज की पाबंदी करें और चाश्त की नमाज पढ़ने के बाद 10 बार ये इसम मुबारक पढ़कर अल्लाह पाक से अपनी इस मोहताजी और अपनी जरूरत के मुताबिक बारे में सवाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपनी सिर्फ अपने इस मुबारक नाम की बरकत से गैब से आपकी मदद फरमाएगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तो 3 से 4 दिन हुए थे मैंने इस अमल को किया तो अल्लाह पाक ने वहां से मुझे अता फरमाया कि मुझे पता ही नहीं था। मैंने देखा कि मुझे समझ ही नहीं आई कि मेरे पास ये पैसा कहां से आए, कि अल्लाह पाक की तरफ से कोई ऐसा नाम हुआ या गैबी तरीके से अल्लाह पाक ने इस्लाम की बरकत से मुझे अता किया
کہ مجھے خود نہیں پتا کہ میرے پاس پیسے کہاں سے آئے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ وظیفہ بہت زیادہ اثر انداز ہے۔ معزز سامعین، اس وظیفے کو جو شخص بھی کرے گا اللہ پاک اس کی خصوصی مدد فرمائے گا۔ اس کے علاوہ جو اس میں مبارک ہے یا باسطو، اس کے اور بھی بہت زیادہ فضائل ہیں، اس کے اور بھی وظائف ہیں، جیسا کہ آپ کو ایک بتایا گیا کہ آپ نے چاشت کی نماز ادا کرنے کے بعد وہاں جائے نماز پر بیٹھ کر 100 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد بھی خصوصی طور پر بارگاہ الہی میں اپنی محتاجی، اپنی ضرورت کا سوال کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک اس عمل کی برکت سے غیب سے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ جو شخص بھی دن میں کسی بھی وقت 100 مرتبہ یہ اسم مبارک یا باسطو پڑھے گا اور ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر پڑھے گا، یعنی ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے 100 مرتبہ یہ اسم مبارک یا باسطو پڑھ کر ہاتھ چہرے پر پھیر لے گا، کے لیے غنا کا دروازہ کھل جائے گا، یعنی وہ غنی ہو جائے گا۔ غنی وہ ہوتا ہے مالدار، اور غنی میں یہ فرق ہے کہ مالدار جو ہوتا ہے وہ اپنے مال کو سنبھال کر رکھتا ہے، اور غنی جو ہوتا ہے اس کے پاس جو بھی مال آتا ہے وہ اللہ کی راہ میں دیتا رہتا ہے۔ اللہ پاک کی طرف سے یہ خصوصی عنایت ہے اس امت مسلمہ کے لیے کہ اللہ پاک ایک کے بدلے 10 اور کہیں سے یہ کہ 10 کی جگہ 70 بھی دیتے ہیں۔ اللہ پاک کے ہاں کوئی لمٹ نہیں ہے، اللہ پاک خلوص کو دیکھتے ہیں، لیکن ایک کے بدلے 10 یہ پکی بات ہے۔ اگر ہم نے 1 روپے اللہ کی راہ میں دیا تو ہمیں اس کا بدلہ 10 روپے ضرور ملے گا، یہ ہمارا پورا یقین ہونا چاہیے، لیکن ہمارے دینے میں بھی یقین ہونا چاہیے کہ جب دے رہے ہیں تو اس وقت بھی ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ ہم صرف اور صرف اللہ کی لیے مدد دے رہے ہیں، نہ اس میں کسی قسم کا کوئی دکھلاوا شامل ہو۔ جو اس شخص اس اسم مبارک کو 40 بار پڑھے گا انشاءاللہ مخلوق سے بے پرواہ ہو جائے گا۔ دن میں کسی بھی وقت 100 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھ لیں، اور میں تو آپ سے کہوں گا کہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ ہر قسم کی محتاجی سے، مخلوق کی محتاجی سے اللہ پاک آپ کو محفوظ فرما کر صرف اور صرف اپنا محتاج بنا دیں گے۔ مشکلات سے نجات کے لیے نماز کے بعد 100 بار ہر روز اس کا پڑھنا مفید ہے۔ اگر کوئی شخص مشکل میں ہے، کسی پریشانی میں مبتلا ہے، تو ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیں، اور اس کے پڑھنے کے بعد اللہ پاک کے سامنے اپنی مشکلات پیش کریں تو انشاءاللہ مشکلات سے اللہ پاک نجات فرمائیں گے۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق کشادہ ہو جائے، اس کے رزق میں برکت اور وسعت ہو جائے، اس کے لیے 72 دن تک آپ نے روزانہ اس کو 12,000 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول آخر 100 بار درود شریف پڑھے، اسے انشاءاللہ غیب سے روزی ملے گی۔ 3 راتوں کے بعد روزانہ 100 بار پڑھ لیا، یعنی سب سے پہلے آپ نے اگر 3 راتوں میں آپ یہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو رات کو آپ نے 100 مرتبہ درود شریف کوئی سا بھی پڑھنا ہے، اس کے بعد 1,25,000 مرتبہ یا باسطو پڑھیں، اور آخر میں پھر 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اس طرح 3 دن تک کریں گے تو انشاءاللہ اگر آپ بے روزگار ہیں یا آپ کی روزی تنگ ہے تو اس مسئلے کا حل اللہ پاک ان 3 دنوں کی برکت سے کر دیں گے۔ اور جب یہ 3 راتیں مکمل ہو جائیں اس کے بعد روزانہ 100 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ یہ اس میں مبارک بہت سے فضائل ہیں، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ جو کوئی سحر کے وقت آنکھیں بند کر کے 1100 مرتبہ یہ اسم پڑھے اور ہاتھ پر دم کر کے منہ پر پھیر لے، اللہ پاک اپنے فضل سے اس کی آنکھوں کی بنائی کو کبھی بھی کم نہیں کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ہر قسم کی پریشانی اور مشکل کو اللہ پاک دور فرما دیں گے۔ اس کے ساتھ تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ ادھورا رہے گا۔ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کا نماز کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام حضرات کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔